जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वक्त के यजीद के सामने नहीं झुकूंगा, गुलामी की बजाय मौत को तरजीह दूंगा, ला इलाहा इल्लल्लाह वाला हूँ, नो डील, जेल में मरना पड़ा तो ये कबूल है, जब तक जिंदा हूँ लड़ता रहूंगा। ये कहा है इमरान खान ने। वो आज अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान गुफ्तगू कर रहे थे। वो केस जिसकी बुनियाद बना हसन नवाज का वन हाइड पार्क, डबल कीमत पर मजबूरन खरीदवाया गया मलक रियाज साहब से, और बुनियाद ख़त्म हो गई। एक बेसलेस केस बन गया इमरान खान और बुशरा बीबी पर। पैसे वापस मिल चुके हैं हुकूमत को, मगर केस है कि चलता ही जा रहा है। इमरान खान ने आज बड़ी लंबी गुफ्तगू की है और हर मौजू पर गुफ्तगू की है और बड़ी अहम गुफ्तगू की है। क्या गुफ्तगू की है इस पर भी बात करते हैं, लेकिन उससे पहले दो चार छोटी छोटी बातें। पहली बात कि जस्टिस तारक जहांगीरी की LLB की डिग्री जाली है। एक शहरी इरफान मजहर ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर कर दी है। हैरत अंगेज तौर पर वो जजेस जिनके कुछ रिमार्क्स या कुछ फैसले तहरीके इंसाफ के हवाले से होते हैं या तहरीके इंसाफ के हक में होते हैं, वो जजेस मुसलसल बुरहानों का शिकार नज़र आते हैं। किसी के खिलाफ सोशल मीडिया पर एक मुनज़्ज़म किरदार, फैमिली तक की रिपोर्टें चलती हैं, किसी के खिलाफ खबरें चलती हैं, किसी के खिलाफ प्रोग्राम हो जाते हैं और किसी के रेफरेंस दायर हो जाते हैं। शहरी साहब हैं जी इरफान मजहर, जिन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारक जहांगीरी जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में केस सुन रहे थे और जिन्होंने मुस्लिम लीगियों को कहा था कि ज़रा लेकर आए ना अपने फॉर्म 45, आप जीते हुए हैं, जिस पर मुस्लिम लीगी भागे भागे इलेक्शन कमीशन पहुंचे और कहा कि हमारा केस इस ट्रिब्यूनल से चेंज करके किसी दूसरे में कर दें। और फिर उस दरखास्त में मुस्लिम लीगियों ने जस्टिस तारक जहांगीरी पर मुतस्सब जज होने का इल्ज़ाम लगाया, अकरबा परवरी का इल्ज़ाम लगाया। और जब केस ये सुना चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब ने, अंजम अकील साहब जो मुस्लिम लीगी हैं उनको बुलाया रोस्ट्रम पर और कहा कि आपको बाइस्ड के लफ्जी मतलब पता है, आपको नेपोटिज्म का पता है। नेपोटिज्म का मतलब होता है अकरबा परवरी, बायस का मतलब होता है मुतस्सब। जज आपको कहाँ मुतस्सब और बायस लगे, जिस पर सॉरी करते रह गए अंजुम अकील। उसी तारक जहांगीरी साहब की डिग्री जाली है। एक इरफान मजहर पहुंचे हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और रेफरेंस दायर हो गया है। और दूसरी और भी खबर से बड़ी मजे की है, इलेक्शन कमीशन ने एक बार फिर अपनी वेबसाइट पर अपलोड किए गए फॉर्म 45 तब्दील कर दिए हैं। इंतखाबी अमल के हवाले से काम करने वाली गैर सरकारी तंजीम पतन ने कहा है कि लाहौर के 21 हलकों के नतायज पर मबनी फॉर्म 45 3 जुलाई तक इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से गायब थे। वैसे ये इलेक्शन भी ना अजूबा इलेक्शन है, नमूना इलेक्शन है, शाकार इलेक्शन है। 76 साल में ऐसा इलेक्शन नहीं हुआ। अभी तक मैनेज नहीं हो पा रहा सारों से मिल मिलाकर। अभी तक धांधली या धांधला या झुरलू जो है उसकी गलतियां दुरुस्त की जा रही हैं। पतन जो है इंतखाबी अमल के हवाले से काम करती, हर इलेक्शन के हवाले से काम करती है। उसका कहना है कि 3 जुलाई तक, 8 फरवरी को इलेक्शन हुए, 3 जुलाई तक मतलब इसी महीने 3 जुलाई तक, पिछले महीने 3 जुलाई तक, जून बल्कि इसी महीने 3 जुलाई तक फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर मौजूद ही नहीं थे। और सारे हैं ये लाहौर के हल्के। और फिर जब पतन वाले कहते हैं कि जब हमने ये देखकर प्रेस रिलीज जारी की, रिपोर्ट जारी की कि अभी तक इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर फॉर्म 45 है ही नहीं, तो फिर अचानक फॉर्म 45 3 जुलाई के बाद चंद घंटों में ही फॉर्म 45 अपलोड कर दिए इलेक्शन कमीशन ने। हालांकि इससे पहले फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 46 इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर थे।
धांधली है कि मैनेज ही नहीं हो रही। आगे सुनिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डीसी डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को बुलाकर जलसे की इजाज़त दी थी। मुहर्रम की सिक्योरिटी के हवाले से बात करके मुहर्रम की सिक्योरिटी का बहाना बनाकर जलसा मनसूख कर दिया है इस्लामाबाद की इंतज़ामिया। अब आ जाते हैं जी, इस पर क्या बात करनी है। तहरीक इंसाफ के पास सियासी स्पेस पहले ही कब थी कि इस जलसे पर उनको इस जलसे करने की किसी ने इजाज़त देनी थी। तहरीक इंसाफ अब सिर्फ केपी में जलसे कर रही है और केपी में उनकी अपनी हुकूमत है। इमरान खान की गुफ्तगू पर आ जाए। इमरान खान ने आज बड़ी लंबी गुफ्तगू की और हर मौजू पर गुफ्तगू की। इमरान खान ने कहा है कि जब तक जिंदा हूँ लड़ता रहूँगा। इमरान खान ने कहा है कि मैं फायज ईसा काजी पर अदम एतमाद करता हूँ। जी हाँ, चीफ जस्टिस फायज ईसा काजी पर अदम एतमाद करता हूँ। हालांकि इमरान खान नैब तरमीम केस में 2 मरतबा वीडियो लिंक पेशी पर पेश हो चुके हैं फायज ईसा काजी की बेंच के सामने, लेकिन बकौल तहरीक इंसाफ उसमें इमरान खान के पास ऑप्शन कोई नहीं था, इसलिए पेश हुए। खैर, इमरान खान कह रहे हैं फायज ईसा काजी पर मुझे अदम एतमाद है। तहरीक इंसाफ और मेरे हर मुकदमे के बेंच में फायज ईसा काजी साहब क्यों आ जाते हैं? हमें फायज ईसा काजी कबूल नहीं है। जस्टिस गुलजार के 5 रुकनी बेंच ने भी कहा था कि फायज ईसा काजी साहब हमारे केस नहीं सुन सकते। हमारे वकला का भी ख्याल है कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा फायज ईसा काजी साहब से, इसलिए हमारे केस किसी और को सुनने चाहिए। फायज ईसा काजी साहब पर गुज़श्ता रोज़ भी नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने अदम एतमाद किया था और उन नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने कहा था कि अडियाला वाला भी आप पर अदम एतमाद करता है, जिस पर फायज ईसा काजी साहब ने कहा था वो तो 2 मरतबा वीडियो लिंक पेशी पर मेरे बेंच में पेश हो चुके हैं। आज अडियाला वाले मतलब इमरान खान ने भी अदम एतमाद का इज़हार कर दिया है। कल जब नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने अदम एतमाद का इज़हार किया था तो फायज ईसा काजी साहब ने इसको अदलिया को स्कैंडलाइज करने की कोशिश करार दिया, अदलिया को बदनाम करने की कोशिश करार दिया। आज इमरान खान ने भी कहा कि हमारे केस ना सुने। कोई मुहज़्ज़म मुआशरा होता, कानून वाला मुआशरा होता, रूल ऑफ लॉ वाला मुआशरा होता, अखलाकियात और रसूल और मंतक वाला मुआशरा होता तो फायज ईसा काजी साहब तहरीक इंसाफ का आगे कोई मुकदमा भी ना सुनते। फायज ईसा काजी साहब याद रहे तहरीक इंसाफ का बल्ला छीन चुके हैं। मखसूस नशिस्तों में उनके जो रिमार्क्स हैं वो सबके सामने हैं। यहाँ तक वो कह चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट का काम इंसाफ मुहैया करना नहीं है, और यहाँ तक भी कह चुकी हैं कि अगर इलेक्शन कमीशन ने गलती की तो क्या हम गलती दुरुस्त करने के रवादार नहीं, हम गलतियाँ दुरुस्त नहीं करेंगे। तो इमरान खान ने आज कह दिया है कि मुझे फायज ईसा काजी साहब पर अदम एतमाद नहीं है, अदम एतमाद है, एतबार नहीं है, एतमाद नहीं है, हमारे केस वो ना सुने। इमरान खान ने कहा कल मेरी टीम मुझे मिलने आई, मतलब तहरीक इंसाफ के लोग, वो 3 घंटे जेल के बाहर इंतजार करते रहे, मैं 3 घंटे जेल के अंदर इंतजार करता रहा, मगर हमें मिलने की इजाजत नहीं दी गई। हालांकि अदालत की इजाजत लेकर वो मुझे मिलने आए थे। इमरान खान ने कहा है कि सारी दुनिया को मालूम हो चुका है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, जुल्म अब छोटा लफ्ज रह गया है। यहाँ पार्टी के लिए मेरा पैगाम है कि अपने इख्तलाफात ख़त्म करें, अपने मकासद पर फोकस रखें, अपने इख्तलाफात ख़त्म करें। इख्तलाफात रहे तो सबका नुकसान होगा। इमरान खान ने कहा कि ऊपर बैठे 8 फरवरी का जब इलेक्शन हुआ तो उसके बाद ऊपर बैठे ताकतवर हल्के ये चाहते थे, हलवे माजर चाहता हूँ, ताकतवर हल्के ये चाहते थे कि हमें गारंटी दें, मतलब इमरान खान हमें गारंटी दे कि इक़्तिदार में आकर इन पर हाथ नहीं डाला जाएगा। इमरान खान ने कहा कि अगर इस फ्रॉड इलेक्शन की तहकीकात हो जाएं तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लग जाएगा। इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सलाम। इस मुल्क को अगर किसी ने मुसलसल बुरानों में डाला हुआ है तो इलेक्शन कमीशन के जानबदाराना और मुतसबाना फैसले। जेल वाले परेशान है। इमरान खान कह रहे हैं कि जेल वाले परेशान है कि महमूद रहमान रिपोर्ट मुझ तक कैसे पहुंची, और जेल वाले इस पर भी परेशान है कि गार्डियन में और द इकोनॉमिस्ट में जो मैंने आर्टिकल मेरे छपे हैं वो मैंने लिख कर बाहर कैसे भिजवाए। इमरान खान ने कहा है कि 1 साल होने वाला है मुझे चक्की में बंद किया हुआ है, सख्त गर्मी के बावजूद कभी शिकायत पहले नहीं की और ना आइंदा करूँगा। इमरान खान ने कहा कि आल पार्टीज, हुकूमत की आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में हम शिरकत करेंगे क्योंकि ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम का मामला है और ये मुल्क की सलामती का मामला है, और ख़ास तौर पर ये केपी के हवाले से बड़ी अहम
آل پارٹیز کانفرنس ہے، کیونکہ سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار کے پی ہے، اس لیے ہم اس آل پارٹیز کانفرنس اگر حکومت نے بلائی تو اس میں شرکت کریں گے۔ اور عمران خان نے کہا کہ میں ابھی بھی اپنی بات پر قائم ہوں، ہمیں ٹی ٹی پی سے معاملہ لڑائی سے حل نہیں کرنا چاہیے، مذاکرات سے حل کرنا چاہیے، اور جب تک ہمارے افغانستان سے تعلقات بہتر نہیں ہوتے یہ ٹی ٹی پی والا معاملہ حل نہیں ہوگا۔ عمران خان نے کہا سن لیں ملک میں غیر اعلانیہ مارشل لا لگا ہوا ہے، اور سن لیں میرے سارے سیاسی مخالف، تحریک انصاف کمزور نہیں ہوگی، کیونکہ وہ پارٹی کبھی کمزور نہیں ہوتی جس کے پیچھے عوام کھڑی ہو۔ فواد چودھری یاد آ گئے اس بات پر، فواد چودھری نے آج ایک خوبصورت بات کی، انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف وہی ہے جو عمران خان کے ساتھ ہے، جس نے عمران خان کو چھوڑا وہ آگے یونین کونسل کا الیکشن بھی نہیں جیت پائے گا۔ عمران خان نے کہا کہ میں بھوک ہڑتال کا سوچ رہا ہوں۔ جی ہاں، عمران خان کہہ رہے ہیں میں بھوک ہڑتال کا سوچ رہا ہوں، اس پر مشاورت کر رہا ہوں، اور جس دن میں نے بھوک ہڑتال کی میری پارٹی والے سن لیں، اس دن کا مطلب ہے پورے ملک میں ہڑتال۔ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جیسے مہنگائی نے عوامی قوت برداشت کا جنازہ نکال دیا ہے، اسی طرح آصف زرداری نے مسلم لیگ نون کا جنازہ نکال دیا ہے۔ مسلم لیگ نون سے یاد آیا، اور مسلم لیگ نون کے جنازے سے یاد آیا کہ مفتاح اسماعیل صاحب فرما رہے تھے کہ عمران خان سادہ اکثریت نہیں بلکہ 2/3 اکثریت سے یہ الیکشن جیت چکا تھا، اور مسلم لیگ نون کی تو زیادہ سے زیادہ سیٹیں بھی اگر کی جائیں تو 30 سے زیادہ نہیں بنتی تھی۔ جی ہاں، یہ مفتاح اسماعیل فرما رہے ہیں۔ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری نے مسلم لیگ نون کا جنازہ نکال دیا ہے، اور اب آصف علی زرداری مسلم لیگ نون کو دفنائیں گے۔ آج الیکشن ہو جائے تو مسلم لیگ نون کی جو سیٹیں پہلے الیکشن میں تھیں 17، 21 یا 30 وہ بھی نہیں ملیں گی۔ عمران خان کی آج کی گفتگو کے مین پوائنٹس ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کرے گی، جو حکومت بلانے جا رہی ہے، آپریشن یا حکمت عملی یا ویژن عزم استحکام پاکستان، جس کے حوالے سے اب 12 نکات پر مشتمل ایک آپریشن لانچ یا ایک حکمت عملی لانچ کی جائے گی دہشت گردی اور دہشت گردوں کے خلاف۔ عمران خان کی آج کی گفتگو کا دوسرا پوائنٹ ہے فائز عیسیٰ قاضی صاحب پر عدم اعتماد، کہہ رہے ہیں کہ ہمارے وہ مقدمات نہ سنیں۔ تیسرا ہے بھوک ہڑتال۔ پہلی دفعہ عمران خان نے یہ بات کی ہے کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا، انصاف نہیں دیا جا رہا، سیاسی سپیس نہیں دی جا رہی، ہم پہ ظلم ہو رہے ہیں، میں بھوک ہڑتال کرنے کا سوچ رہا ہوں، مشاورت کر رہا ہوں۔ اور پارٹی کے حوالے سے عمران خان فکر مند ہیں، اور یہ بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت عمران خان کو اگر کسی چیز سے مایوسی ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ بڑے بڑے نام ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی گروہ بندیاں ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے آپسی اختلافات ہیں، اور عمران خان مسلسل کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ آپس میں اختلافات ختم کر دیں۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں بروٹس گھسے ہوئے ہیں، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، پھر سن لیجئے، بروٹس گھسے ہوئے ہیں جو اپنے ایک خاص مقصد اور خاص ارادے کے تحت اپنوں کو چھرے مار رہے ہیں، پیٹھ پہ چھرے گھونپ رہے ہیں، رانگ نمبر گھسائے گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں تاکہ اختلافات بڑھائے جائیں۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ تحریک انصاف کے ایک بڑے نام نے مجھ سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ گراؤنڈ لیول پر اس طرح حکومت ہمارے خلاف کام کر رہی ہے کہ ہمارے ورکروں کو پکڑ پکڑ کر تھانے لایا جاتا ہے، ان سے حلف نامہ لکھوایا جاتا ہے کہ آئندہ کسی جلسے جلوس یا ریلی میں وہ شرکت نہیں کریں گے، اور ایک بڑے وسیع پیمانے پر چپ چاپ یہ سارا کام ہو رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب ہم کال دیتے ہیں، جب ہم احتجاج کی کال دیتے ہیں تو اتنے لوگ نہیں نکلتے، کیونکہ لوگ ڈرائے گئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، اور ان کی فیملیوں کی وجہ سے، اپنی ماؤں بہنوں کی وجہ سے، جن کو تنگ کیا جاتا ہے اگر کوئی جلسے یا جلوس یا ریلی میں آ جاتا ہے، اور مقدمے قائم کر دیے جاتے ہیں، کوئی ایک جلسے میں آ جائے تو اس پہ 10 مقدمے ہوتے ہیں۔ تو عمران خان پارٹی کے حوالے سے، اپنی جماعت کے حوالے سے کافی فکر مند ہے، اور یہ ان کی فکر ٹھیک ہے۔ عمران خان نے جو جنگ جیت لی تھی وہ پارٹی ہار رہی ہے،
عمران خان جو چاہتے ہیں وہ پارٹی نہیں کر رہی. عمران خان اگر جیل میں ہیں تو آج اس کی ایک بڑی وجہ یہ پارٹی ہے، کیونکہ یہ پارٹی اب بیانوں، تقریروں، ٹی وی انٹرویوز تک محدود ہو گئی ہے. آپ اور ان کے آپس کے اختلافات اتنے ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے کئی لوگ ایسے ہیں جو ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے بھی روادار نہیں رہے. اور جب ایک اور بات سنتے جائیے کہ الیکشن کمیشن، ویسے اب کیا ضرورت پڑی ہے الیکشن کمیشن کو فارم 45 ہٹانے کی، 46 ڈالنے کی، 47 لانے کی؟ اب ختم ہو گیا یہ معاملہ. جب سے الیکشن ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی ہے جس کے مطابق سب کچھ سونپ دیا گیا الیکشن ٹریبیونلز کا الیکشن کمیشن کو، اور اب الیکشن کمیشن ریٹائرڈ ججز کو بھی پر مشتمل بھی الیکشن ٹریبیونل، دھاندلی ٹریبیونل بنا سکے گا، اور جب چاہے ایک کیس ایک ٹریبیونل سے نکال کر دوسرے ٹریبیونل میں ٹرانسفر کر سکے گا. اب تحریک انصاف کے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایک آدھ ممبر کے 2-4 اگر کوئی ایسے ہوئے جو خوش نصیب جن کو مل گیا انصاف، ورنہ سارے کے سارے جو تحریک انصاف کے مطابق ہارے ہوئے مگر جیت کر اسمبلی میں بیٹھے ہوئے، مجھے لگ رہا ہے کہ اگلے 5 سال وہی بیٹھے رہیں گے. 5 سال ان کا فیصلہ ہونے والا نہیں. لیکن بات ہو رہی تھی پتن کی، جو انتخابات کے حوالے سے کام کرتی ہے، انتخابات کے حوالے سے جس نے جو ہمارے سارے انتخابات کور کرتی ہے، اس کی بات ہو رہی تھی. تو اس کا بتا دوں، اس نے کہا ہے کہ 3 جولائی تک فارم 45 الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر موجود نہیں تھے 21 لاہور کے حلقوں کی. اور جب ہم نے یہ بتایا پریس ریلیز کے تحت تو فوراً فارم 45 اپلوڈ کر دیے گئے. اسی تنظیم نے بتایا تھا کہ مریم نواز کے حلقہ پی پی 159 کے فارم 45 بھی موجود نہیں تھے الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر. اور یہ بھی بتا دوں کہ مریم نواز کا جس حلقے سے وہ جیت کر آج وزیر اعلیٰ بنی ہوئی ہیں، مبینہ طور پر وہ حلقہ بھی ویسے ہی ہے جیسے نواز شریف صاحب کا حلقہ ہے. مریم نواز صاحب کی بھی مبینہ طور پر جیت ویسی ہے جیسے نواز شریف صاحب کی جیت. تو عمران خان نے آج گفتگو کی ہر موضوع پر، اور عمران خان نے پارٹی کے لیے فکر مندی کا اظہار کیا. اور الیکشن کمیشن نے 8 فروری کے انتخابات کے 8 فروری کو انتخابات تھے، 3 جولائی کو جب پتن نے بتایا کہ یہ تو فارم ہے ہی نہیں، تو اب اپلوڈ کیے ہیں. الیکشن 2024 کی دھاندلی انڈے بچے دے رہی ہے، جس طرح ملک میں نفرت اور تقسیم انڈے بچے دے رہی ہے. پاکستان زندہ باد.